अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, कैसे हो। आज की हमारे इस वीडियो का मौजू है एक नुक्ता की कहानी और फिर उम्मत का फितने में मुब्तला होना। एक नुक्ता और उससे फिर कहानी गढ़ना और फिर उसको फितने की सूरत दे देना और उम्मत को उस फितने के अंदर मुब्तला कर देना, ये कई लोगों का वतीरा होता है और ऐसा हमें तारीख़ में मिलता है और ऐसा कई बार हुआ है और इसका हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। और हमेशा हमें इस वजह से कभी भी एक नुक्ते को कहानी की शक्ल नहीं देनी चाहिए और नुक्ता की कहानी को समझना भी चाहिए और किसी की कहानी को अपने ऊपर सवार करके फितने में मुब्तला भी नहीं होना चाहिए। ख़ुद भी नुक्ता से कहानी नहीं बनानी चाहिए और किसी के नुक्ते की बनाई हुई कहानी से मुतासर होकर फितनों में मुब्तला भी नहीं होना चाहिए। ज़रा आप तारीख़ी वाक़यात पर गौर करें, इस्लामी वाक़यात पर गौर करें। कितने मौक़ों पर हमारे इस्लाम में एक नुक्ते से कहानी बनाई गई और फिर उम्मत को फितनों में मुब्तला किया गया। जब सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक जंग से वापस आते हुए जहाँ पे काफ़िला रुका था, माँ जी आयशा वाशरूम के लिए गईं और काफ़िला चल गया। जब वापस आईं अपने उस मकाम पर, ठहराव की जगह पर, तो काफ़िला जा चुका था। सफ़वान बिन मुअत्तल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़िलों के पीछे आने की ड्यूटी दी थी कि कोई चीज़ रह गई तो आप लेकर आना। तो हज़रत सफ़वान जब आए, माँ जी वहाँ मौजूद थी, उनको लेकर बड़े हया से, बड़े अदब से, बड़ी शर्म से लेकर आए। मुनाफ़िकों ने ये बात करनी शुरू कर दी कि ये कोई ऐसी इस तरह की बात होगी, इसलिए ही ये पीछे आ रहे हैं, इनका कोई आपस में मामला होगा। अस्तग़फिरुल्लाह, माज़ल्लाह, मेरे मुंह में खाक। तो इस नुक्ते को लोगों ने इतनी बड़ी कहानी बना दिया कि पूरे मदीने के अंदर कितने दिन परेशानी का आलम था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद गम की वजह से इतने परेशान हुए, सहाबा कराम परेशान है, आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला ख़ुद परेशान हैं और इतना उनको गम आया कि वो बुखार की हालत में उनके बाल सर के झड़ गए और कमज़ोर हो गई। और फिर अल्लाह ताला ने उस फितने की यानी उसकी हकीकत बयान की सूरह नूर में कि फरमाया ये इन मुनाफ़िकों का फितना है। तो इसी तरह जब हज़रत सैयदना हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लक़ अब्दुल्ला बिन सबा और उसके हवारी मदीने में आए और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वलायत का दावा लेकर और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खिलाफत का हकीकी हकदार बनाकर पेश किया और साथ हज़रत उस्मान पर 2-3 इल्ज़ाम लगाए कि ये बैतुल माल में ख़यानत करते हैं, अपने रिश्तेदारों को नवाजते हैं। तो इस फितने ने, इस नुक्ते ने इतनी बड़ी कहानी बना दी और फिर उस कहानी के नतीजे में इतना बड़ा फितना आया कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान पाक पढ़ते हुए शहीद कर दिया गया उनके घर में। इसी तरह एक फ़ितना उस वक़्त बना कि जब ख़वारिज ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत मीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी आपस में मामलात क्लियर करने के लिए एक कमेटी बनाई और उन कमेटी के सरबराहों को हकम का नाम दे दिया। तो इन्होंने कह दिया ला हुक्म इल्ला लिल्लाह या इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह। ये दलील देकर खारजियों ने कहा कि हाकम सिर्फ़ अल्लाह है। तो इन्होंने इन इंसानों को बना दिया, लिहाजा ये इंसान यानी हज़रत अली और हज़रत मीर मुआविया नऊज़ुबिल्लाह दायरा इस्लाम से खारिज हैं। और उन्हीं के मौक़िफ़ पर बाज़ लोगों ने हज़रत अली और हज़रत मीर मुआविया के ख़िलाफ़ तलवार उठाई और उनसे लड़े और उम्मत आज तक मुसलमानों की तकफ़ीर उस वक़्त से आज तक हो रही है और क़यामत तक होती रहेगी। और वही लोग खारजी आज भी हमारे पाकिस्तान के हालात ख़राब करते हैं, उम्मत मुसलमान पर बहुत ज़्यादा उन पर बम धमाके किए जाते हैं। तो ये उस वक़्त का फ़ितना है और ये फ़ितना आगे बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा। तो इसी तरह उस वक़्त जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कूफे वालों ने ख़त लिखे कि आप हमारे पास आएँ, हम आपके वफ़ादार हैं। तो
پھر انہوں نے وفاداری نہ کی اور پھر انہوں نے یہ خط کا بنیاد بنا کر کتنا اسلام کے اس شہزادے کو نقصان پہنچایا، پورے خاندان کو ذبح کر دیا، اور پھر بھی وہاں فتنے ہوتے رہے۔ اور اس سے پہلے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے اگر ہم نے بات کی ہے تو عبد الرحمن بن ملجم وغیرہ نے حضرت علی کو بھی شہید کر دیا۔ اتنا وہ لوگ فتنے میں مبتلا ہوئے اور اس ایک نقطے کو انہوں نے فتنے کی کہانی بنا دیا۔ تو اس طرح اور بھی کئی واقعات، ہلاکو خان کو جب بغداد کے لوگوں نے، مسلمانوں میں سے ہی کچھ لوگوں نے خط لکھا کہ آپ ہمارے پاس آئیں، ہم خلافت کے خواہ ہیں، ہم خلافت چاہتے ہیں، تو جب ہلاکو آیا تو اس نے بغداد پر حملہ کیا، کتنے مسلمانوں کو شہید کیا، مسلمانوں کی لائبریریوں کو، کتابوں کو دریا برد کر دیا۔ تو یہ فتنے جو ہوتے ہیں یہ ایک تھوڑے سے چھوٹے سے نقطے سے ہی مارز وجود میں آتے ہیں اور پھر امت کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں۔ اور اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کفا بالمرء کاذبا ان یحدث کل ما سمع، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر بات سنی سنائی کو آگے پہنچا دے۔ تو اس لیے ہمیں ہمیشہ بات کی تصدیق کرنی چاہیے، تفتیش کرنی چاہیے۔ کوئی کہے نا کہ آپ کا کوئی کان لے کر جا رہا ہے تو یہ اس کے پیچھے نہیں بھاگ جانا چاہیے، بلکہ اپنے کان کو بھی دیکھ لینا چاہیے بھی کان پتہ نہیں میرے ساتھ ہے یا نہیں ہے۔ تھوڑا سا سوچنے کی زحمت کر لیا کریں۔ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا پر لوگ بیٹھے کیا کرتے رہتے ہیں کہ ایک خبر بناتے ہیں، پھر اس کو پھیلاتے ہیں، پھر امت کے اندر اس کا فتنہ اتنا عام ہو جاتا ہے کہ اس کی حقیقت نسلوں تک واضح نہیں ہوتی۔ تو آج کے دور میں کسی بات کو سمجھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، یعنی سچائی کو تلاش کرنا، کہ اے آئی کا دور ہے، لوگ بناوٹی ویڈیوز بنا کر لوگوں پر الزام تراشی، ویڈیو کے ثبوت تک پیش کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے کسی پر کہانی نہیں بنانی چاہیے، بغیر دلائل کے، بغیر ثبوتوں کے، بغیر گواہوں کے کسی پر اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ تو جب شیطان کا اللہ کے سامنے جب فیصلہ ہوگا، فلما قضی الامر، جب معاملے کا فیصلہ ہو جائے گا تو شیطان کہے گا ان اللہ وعدکم وعد الحق، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ سچا وعدہ کیا تھا، ووعدتکم فاخلفتکم، تو میں نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا تھا تو میں نے وعدہ خلاف ورزی کی تھی، تو میرے پاس کوئی زور نہیں تھا کہ میں تم کو مجبور کر کے اپنے پیچھے لگاتا، میں نے تو تم کو صرف ایک وسوسہ دیا تھا، ایک دعوت دی تھی، تو تم نے فاستجبتم لی، تو تم نے میری دعوت قبول کر لی تھی، فلا تلومونی ولوموا انفسکم، اب مجھے الزام نہ دو بلکہ اپنے نفسوں کو الزام دو۔ تو شیطان بھی اس وقت یہی کہے گا کہ میں نے تو صرف ایک تمہیں نقطہ ہی دیا تھا، تم نے تو خود ہی کہانیاں بنا کر فتنوں میں اپنے آپ کو مبتلا کیا ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہمیں فتنوں سے بچنے کے لیے تحقیق کو لازم کرنا چاہیے اور فتنوں سے بچتے ہوئے کسی بھی بندے کو فتنے میں مبتلا کر کے اس کا نقصان نہیں کرنا چاہیے۔ اس پیغام کو آگے پھیلائیں اور شیئر کریں تاکہ کسی کی اصلاح ہو جائے اور کوئی فتنے سے بچ سکے۔ آپ اپنے سوالات ہمیں بھیج سکتے ہیں، کوئی مسئلہ ہو پوچھ سکتے ہیں، اور آپ نے اپنی رائے بھی ضرور دینی ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی تجربہ ہوا ہے کہ ایک نقطے سے کہانی بنی اور پھر وہ فتنہ بڑا سارا بن گیا ہو۔ ہماری زندگی میں کئی واقعات ایسے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں ایک نقطے سے کہانی بنا کر اور کہانی کو فتنے کی صورت دے کر امت کو گمراہ کرنے سے بچائے اور خود بھی گمراہ ہونے سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے۔ اللہ تعالیٰ دین اور دنیا کی کامیابیوں سے نوازے۔ السلام علیکم۔